बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बतौर जमात मज़ीद मुश्किलात में घिर रही है। कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं, इन डेवलपमेंट्स की हम इस वीलॉग में बात करेंगे। एक तो ये जान लीजिए कि 16 अक्टूबर को जो मरियम नवाज़ का, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की साहबजादी का, अब आप में से बाज़ लोग मुझसे होते हैं कि मरियम सफदर कहा जाए उन्हें, लेकिन बहरहाल वो अपना नाम मरियम नवाज़ लिखती हैं, कहती हैं, तो वो मरियम नवाज़ हैं। तो मरियम नवाज़ का जो जलसा है 16 अक्टूबर को, ये जलसा जो है इसको एक टक्कर मिलने वाली है और ये टक्कर गुजरांवाला में ही मिलने वाली है। गुजरांवाला मुस्लिम लीग नून का बड़ा स्ट्रॉन्ग होल्ड है। पंजाब में मुस्लिम लीग नून बड़ी स्ट्रेंथ में है। लाहौर में फिर भी पीटीआई की जानिब से कुछ टफ टाइम मिला है, लेकिन गुजरांवाला जो है वहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है। गुजरांवाला बड़ा तगड़ा शहर है मुस्लिम लीग नून का। तो मुस्लिम लीग नून अभी लाहौर में एक जलसा किया और रीगल पे ये जलसा बहुत बड़ा नहीं हुआ, बाज़ मरकज़ी कायदीन नाराज़ भी हुए इस पर, और फिर उसके बाद जो है अब 16 अक्टूबर को इन्होंने इंतखाब किया है गुजरांवाला का। तो गुजरांवाला के इस जलसे में मिलेगी मरियम नवाज़ को टक्कर। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, इसकी इस वीडियो में हम बात करेंगे। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून में एक फॉरवर्ड ब्लॉक कहें या बगावत कहें, वो सर उठा रही है। इस पर भी इस वीलॉग में हम बात करेंगे। और इसके अलावा जो बदर रशीद है, इसका मामला क्या है, ये कौन है, ये मैंने आपको बताया था। उसके बाद कुछ चीज़ें सामने आईं। तो सबसे पहले बदर रशीद की बात करते हैं। मैंने आपको बताया मेरी बदर रशीद से बात हुई, बदर रशीद से मेरी आज भी बात हुई और मैंने बदर रशीद से पूछा कि यार मुझे सोशल मीडिया पर जो मुस्लिम लीग नून के फॉलोअर्स हैं वो बड़ी मोहब्बत दे रहे हैं इस वक्त, और उनका ये कहना है कि आप पीटीआई के कारकुन को जो है वो मुस्लिम लीग नून का कारकुन साबित कर रहे हैं, आपने गलत कहा था, आपने झूठ बोला था और अब आप माफ़ी मांगें। तो बदर रशीद, मुझे आपने ये बताया कि आप मुस्लिम लीग नून के कारकुन रहे हैं, आप मुस्लिम लीग नून की जानिब से इलेक्शन लड़ने जा रहे थे, आपने इसकी कोशिश की थी, अब आप मुझसे भी गलत बयानी कर रहे हैं, आपने फिर ये पर्चा करवाया। तो बदर रशीद ने कहा मैं पीटीआई का कारकुन नहीं हूँ। ये जो मेरी तस्वीरें हैं चौधरी सरवर के साथ, साकिब निसार साहब के साथ और दीगर शख्सियात के साथ, मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब के साथ भी एक तस्वीर है बदर रशीद की। तो उनका ये कहना है कि ये तस्वीरें जो हैं ये मैं एक समाजी कारकुन हूँ और बतौर समाजी कारकुन जो मैं काम करता हूँ उसमें मुख्तलिफ तकरीबात में भी जाता हूँ। जहाँ बड़ी बड़ी NGOs पहुँचती हैं वहाँ हमारी NGO भी जाती है। तो जब हम वहाँ जाते हैं तो ऐसे ही किसी मौके पर ही तस्वीर ली गई हैं। मेरा ताल्लुक़ और बतौर गवर्नर जॉर्ज चौधरी सरवर का रोल है उसमें वो NGO से मिलते हैं। तो हमारी NGO के भी लोग गए थे तो हमारी भी मुलाकात हुई थी। मेरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन बदर रशीद का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ के कुछ फ्लैक्सेस भी सामने आए हैं, एक नोटिफिकेशन भी सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है। बदर रशीद बहरहाल ये कह रहा है कि मैं पीटीआई का वर्कर जो है वो नहीं हूँ, मैं पीटीआई को अब सपोर्ट करता हूँ और मैं पीटीआई से मेरा ताल्लुक़ नहीं है। और उसका ये कहना है कि मैंने मुकदमा, एक बार फिर उसने कहा कि जी ये मैंने मुकदमा जो है अपनी ज़ाती हैसियत में करवाया है, इसके पीछे चौधरी सरवर नहीं है, पीटीआई नहीं है। मुझे इस बारे में जो है बस ये साफ तौर पर बताना है कि मुकदमा मैंने खुद करवाया। तो ये भी लोग कह रहे हैं कि कोई मुकदमा करवा दे मियाँ नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ और पंजाब में करवा दे, लाहौर में करवा दे, ऐसा कैसे हो सकता है, इसके पीछे कोई ना कोई बड़ी चीज़ मौजूद है। लेकिन उसका ये कहना है कि जी मुझे ये नज़र आया कि मियाँ नवाज़ शरीफ भारत की ज़बान बोल रहे हैं, मैंने ये मुकदमा करवा दिया, दैट्स इट, मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हूँ। तो ये बदर रशीद का अकाउंट है, वो इस तमाम मामले में ये बता रहा है। वो इलेक्शन लड़ने के हवाले से ये भी बता रहा है कि इलेक्शन जो है वो उसने नहीं लड़ा है, उसके भाई ने इलेक्शन लड़ा है और उसका भाई इलेक्शन के लिए मौजूद था, तो उसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बहरहाल उसका ये कहना है कि कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसकी कुछ और तस्वीरें भी सामने आई हैं। ये तस्वीरें जो हैं वो दीगर सियासी कायदीन के साथ हैं, तो क्या फिर वो उन तमाम जमातों में रहा है? इस बारे में बदर रशीद खुद बताएगा। मुझे जो चीज़ें उसने बताई थी और मेरी जो उससे गुफ्तगू हुई, ये गुफ्तगू एक से ज़ायद बार हुई, उसका सबूत जो है वो मेरे पास मौजूद है। अब ये उसका अपना अकाउंट था और मैंने आपको यही बताया कि बदर रशीद का कहना है। बदर रशीद टीवी पर भी अपेयर हो गया, उसने इंटरव्यू भी दे दिया, 92 न्यूज़ पर वो बैठा हुआ था, वो ये बता रहा है कि उसको कुछ धमकियाँ भी मिली हैं। तो मुझ पर जो इल्ज़ाम लगाया गया मुस्लिम लीग नून के लोगों की जानिब से, सपोर्टर्स की जानिब से, वो इल्ज़ाम जो है उसका खुलासा, उसका कच्चा चट्ठा जो है वो ये है। अब आ जाएं बात कि मरियम नवाज़ के जलसे को टक्कर कौन देने जा रहा है। 16 अक्टूबर को मरियम नवाज़ जलसा कर रही हैं गुजरांवाला में। गुजरांवाला में
یہ جو انصاری برادران ہیں، یہ جو اشرف انصاری نکال دیے گئے پارٹی سے جو لوگ، اشرف انصاری نے خطاب کیا تھا اور کہا تھا کہ ہم میاں نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، ریاست پاکستان کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف نہیں بولنے دیں گے، ہم انہیں یہ ریلی بھی نہیں کرنے دیں گے۔ تو یہ جو ریلی نہیں کرنے دیں گے کا اشرف انصاری کا دعویٰ تھا، انصاری برادران کا، بلکہ ان کے ساتھ ان کے بھائی بھی ہیں، یہ جو دعویٰ ہے اب وہ اس پر عمل کر رہے ہیں۔ مریم نواز کا جلسہ ہوگا 16 اکتوبر کو، 16 اکتوبر کو ہی گجرانوالہ میں یہ اپنی ایک ریلی نکال رہے ہیں، تو ایک تصادم کا خطرہ موجود ہے۔ انتظامیہ سے انہوں نے رابطہ کر لیا ہے، انہوں نے اپنی ریلی کی پرمیشن کی درخواست بھی انتظامیہ کو دے دی ہے۔ تو اشرف انصاری جو ہے، ان کی ریلی میں ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ کچھ دیگر اراکین بھی موجود ہوں گے۔ تو 16 اکتوبر بہت کچھ ڈیسائیڈ کرنے والا دن ہے۔ اور پھر انہوں نے دعوت دے دی ہے حکومت پنجاب کے لوگوں کو، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میرے ساتھ شامل ہوں، مرکز کے لوگوں کو، وزراء کو، سینیٹرز کو، کہ آپ میرے ساتھ شامل ہوں اور یہ جو پاکستان سے محبت کی ریلی جسے یہ قرار دے رہے ہیں، یہ ریلی نکالیں میاں نواز شریف کی، مریم نواز کی جماعت کی ریلی کے مقابلے میں، کیونکہ یہ پاکستان کی افواج کے خلاف ان کا جلسہ ہے، تو اس جلسے کا ہمیں جواب دینا ہے۔ یہ اشرف انصاری کا کہنا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے ساتھ آپ کو اس روز مزید لوگ کون کھڑے ہوئے ہیں یہ بھی نظر آ جائے گا۔ اب تک ایک اجلاس ہو چکا ہے ان افراد کا جو میاں نواز شریف کی پالیسی سے انحراف رکھتے ہیں، اور اس میں مزید افراد شامل ہوں گے۔ یا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، پی ٹی آئی تو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ کچھ لوگ اس سے رابطے میں ہیں، کچھ لوگ اس سے ملنے کے لیے تیار ہیں، میاں نواز شریف کی پالیسی سے یہ لوگ اختلاف رکھتے ہیں، ان میں اراکین قومی اسمبلی بھی ہیں، سینیٹرز بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ان میں جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کے اراکین بھی ہیں۔ لیکن اب تک کم از کم ایسے 3 افراد جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی شخصیت سے ملاقات کر چکے ہیں، ان کے نام آگے جا کر سامنے آئیں گے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ میاں نواز شریف کی یہ جو پالیسی افواج پاکستان کے خلاف، اس پالیسی کا حصہ نہیں بنیں گے۔ تو 3 افراد کی تو ملاقات ہو چکی ہے جن کے نام آگے جا کر سامنے آئیں گے۔ پھر یہاں میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو بغاوت کا مقدمہ ہے، اس کے حوالے سے فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا، کچھ اور لوگوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے اس بغاوت کے مقدمے کے حوالے سے کہا ہے کہ یہ غلط ہے۔ ندیم افضل چند نے کہا تھا کوئی ہمیں گندا کر رہا ہے، لیکن اس بغاوت کے مقدمے پر کارروائی آگے بڑھانے کا بھی کچھ سطحوں پر فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس کا جائزہ لیا جائے گا، اس پہ چیزیں آگے بڑھیں گی، اور ہمیں آنے والے دنوں میں نظر آئے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ افراد کے حکم پر اور ان کی ہدایات کی روشنی میں، جیسے وزیر اعظم کا جب یہ بیان آ گیا تو ایسا لگ رہا تھا کہ پولیس رکے گی، لیکن پولیس کی اعلیٰ سطح پر بھی یہ بات چیت ہوئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اس مقدمے پر آگے بڑھا جائے گا، اس کی تفتیش ہوگی۔ یہ اسلام آباد میں موجود ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس کی تفتیش ہوگی، اور اس مقدمے پر تفتیش کے بعد اگر ملزم کو، یہاں اس مقدمے کی حد تک ملزم کو، ورنہ میاں نواز شریف کنوکٹڈ ہیں، مجرم ہیں، تو اگر ملزم کو قصوروار پایا گیا تو پھر اس مقدمے پر کارروائی اور تفتیش آگے بڑھے گی، اس بات کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو یہ کل سچویشن ہے، اور مسلم لیگ نون میں جو فارورڈ بلاک ہے اس کی سچویشن کیا ہے، یہ ہمارے سامنے 16 اکتوبر کو نکلے گا، کھل کر آئے گا، کیونکہ مسلم لیگ نون نے بھی اپنے لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے، ایک ذرا ٹف ٹائم دینے کی، اور اپنے ہاں جو بغاوت ہے اس کا سر کو چلنے کی تیاری کی ہے ان 5 لوگوں کو نکال کر، لیکن جو اختلاف رکھنے والے لوگ ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ کو نظر آئے گا کہ سامنے آئیں گے، اور ممکن ہے کہ 16 اکتوبر کو ہم کوئی دھماکہ بھی دیکھیں، ٹکراؤ تو اس روز بہت ممکن ہے کہ ہو جائے، لیکن یہ جو دعویٰ ہے کہ ہمارے ساتھ مزید لوگ شامل ہوں گے، اس کی عملی شکل بھی ہمیں 16 اکتوبر کو نظر آ جائے گی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔